अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में इराक की जानिब से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की एक्विजिशन से मुतालिक अरब मीडिया सोर्स की जानिब से तस्दीक की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। यूक्रेन के लिए मजीद मिसाइल्स की फराहमी, स्लोवाकिया और मलेशिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। डिफेंस अरब और शफक न्यूज़ की जानिब से हालिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि इराक अपनी एयरफोर्स को मॉडर्नाइज करने की गर्ज से आने वाले चंद सालों में तकरीबन $5 अरब खर्च करेगा। इन रिपोर्ट्स के मुताबिक इराक अपनी एयरफोर्स के लिए फ्रेंच साख्ता रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट और इसके अलावा पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका तौर पर तैयार करदा JF-17 थंडर ब्लॉक 3 एयरक्राफ्ट एक्वायर करेगा। इस आर्टिकल में मजीद कहा गया है कि इराकी एयरफोर्स के लिए फ्रेंच साख्ता रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट से एयरफोर्स की सर्विस में मौजूद F-16 फाइटर जेट्स को रिप्लेस किया जाना है, जबकि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की एक्विजिशन इसके अलावा है। साल 2023 के लिए इराक का डिफेंस बजट इस वक्त $5.2 अरब है, जबकि इंटरनेशनल मीडिया सोर्सेज के मुताबिक इराक अपनी आर्म फोर्सेस को मॉडर्नाइज करने की गर्ज से 2023 से 2028 के दरमियान तकरीबन $27.3 अरब खर्च करेगा। ख्याल रहे कि इराकी एयरफोर्स की जानिब से हालिया दिनों में फ्रेंच साख्ता रफाल की एक्विजिशन की रिपोर्ट सुनने को मिली हैं, जबकि फ्रेंच एयरफोर्स ने अपने रफाल फाइटर जेट्स के साथ हालिया दिनों में इराकी एयरफोर्स के F-16 ब्लॉक 52 तैयारों के साथ ज्वाइंट एक्सरसाइज में भी हिस्सा लिया है। ये पहली मरतबा है कि फ्रेंच साख्ता रफाल फाइटर जेट्स इराक के अंदर ज्वाइंट एक्सरसाइज में शामिल हुए हैं। इससे पहले पाकिस्तानी मीडिया सोर्सेज में इराक की जानिब से 12 JF-17 थंडर ब्लॉक 3 फाइटर एयरक्राफ्ट एक्वायर करने से मुतालिक रिपोर्ट्स मंजर आम पर आ चुकी हैं। डिफेंस अरब और shafaqnews.com वेबसाइट के मुताबिक इराकी एयरफोर्स मुमकिना तौर पर अपने मॉडर्नाइजेशन प्लान के तहत पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका तौर पर तैयार करदा 12 JF-17 थंडर ब्लॉक 3 एक्वायर करेगा। फ्रेंड्स, आज मलेशिया में जारी दिफाई नुमाइश के तीसरे दिन मलेशियन आर्म्ड फोर्सेस की जानिब से कई तरह के वेपन्स की एक्विजिशन से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिए गए हैं। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक रॉयल मलेशियन एयरफोर्स और मलेशियन आर्मी एविएशन के लिए हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के अलावा मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट एक्वायर किए जाएंगे। मलेशियन आर्म्ड फोर्सेस की जानिब से साइन किए जाने वाले कॉन्ट्रैक्ट्स के तहत मलेशियन आर्मी एविएशन 4 सीकोर्स की U-860, अमरीकी साख्ता ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स और टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के अनका एस मीडियम ऑल्टीट्यूड लॉन्ग इंड्योरेंस ड्रोन्स, जबकि मलेशियन एयरफोर्स 18 कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा FA-50 लाइट कॉम्बैट प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट एक्वायर कर रही हैं। इसके अलावा इटालियन कंपनी लियोनार्डो के साथ 2 P-72 मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट से मुतालिक भी कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए हैं। इधर तुर्क मीडिया सोर्सेज का कहना है कि टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा अनका ड्रोन को मलेशिया की जानिब से चाइनीज साख्ता ड्रोन्स पर तरजीह दी गई है। ख्याल रहे कि मलेशियन एयरफोर्स गुज़श्ता काफ़ी अरसे से लाइट कॉम्बैट प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट एक्वायर करने के मरहले से गुजर रही थी, जिसमें कई ममालिक की जानिब से मुख्तलिफ एयरक्राफ्ट मलेशिया को ऑफर किए गए थे। ताहम काफ़ी लंबे अरसे पर मुहित मुख्तलिफ तरह की इवेल्यूएशन और बजट लिमिटेशंस को मद्देनजर रखते हुए मलेशियन एयरफोर्स ने कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा FA-50 लाइट कॉम्बैट प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट का इंतखाब किया था। आज मलेशियन हुकाम की जानिब से इन तमाम वेपन्स की एक्विजिशन से मुतालिक बाकायदा कॉन्ट्रैक्ट्स भी साइन कर दिए गए हैं। स्वीडिश कंपनी साब के बारे में इतलात हैं कि वो स्लोवाकियन आर्मी को कंपनी के तैयार करदा साइट और फायर कंट्रोल सिस्टम्स फराहम करेगी। साब की जानिब से साइट और फायर कंट्रोल सिस्टम स्लोवाकियन आर्मी की CV-90 कॉम्बैट व्हीकल्स और मेन बैटल टैंक्स के लिए प्रोवाइड किए जा रहे हैं। स्लोवाकिया और स्वीडिश कंपनी साब के दरमियान तय पाने वाली इस डील के तहत कंपनी ये सिस्टम 2023 से 29 के दरमियान स्लोवाकियन आर्मी को प्रोवाइड करेगी। साब का दावा है कि कंपनी के तैयार करदा साइट और फायर कंट्रोल सिस्टम्स की बदौलत स्लोवाकियन आर्मी के टैंक्स और कॉम्बैट व्हीकल्स को ग्राउंड और एयर टारगेट्स के खिलाफ एडवांस कैपेबिलिटी हासिल होगी। ख्याल रहे कि स्लोवाकियन आर्मी ने
BAE سسٹمز کی تیار کردہ CV-90 کامبیٹ وہیکل سے متعلق کانٹریکٹ 2022 کے اختتام پر سائن کیا تھا اور کمپنی کی جانب سے ابتدائی یونٹس پہلے ہی سلوواکین آرمی کو ڈیلیور کر دیے گئے ہیں۔ امریکی کمپنی ریتھیون میزائل اینڈ ڈیفنس سسٹمز کو یوکرین کو مزید نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز فراہم کرنے سے متعلق کانٹریکٹ ایوارڈ کیا گیا ہے۔ $280 ملین سے زائد مالیت کے اس کانٹریکٹ کے تحت امریکی کمپنی ریتھیون یوکرینین آرمڈ فورسز کو نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز فراہم کرے گی۔ واضح ہے کہ نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز کو امریکی کمپنی ریتھیون اور نارویجین کونگسبرگ نے مل کر تیار کیا ہے اور یہ سسٹم AMRAAM AIM-120 اور AIM-9 ایئر ٹو ایئر میزائلز کے گراؤنڈ لانچ ویریئنٹس کو شارٹ ٹو میڈیم رینج پر ایریل تھریٹس کے خلاف کامیابی سے استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ خیال رہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے یوکرینین آرمڈ فورسز کو نہ صرف شارٹ بلکہ میڈیم اور لانگ رینج کئی طرح کے سوفسٹیکیٹڈ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز پرووائڈ کیے گئے ہیں۔ یوکرینین آرمڈ فورسز نہ صرف نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز استعمال کرتی ہیں بلکہ جرمن ساختہ IRIS-T شارٹ ٹو میڈیم رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز اور امریکی ساختہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹمز بھی یوکرینین آرمڈ فورسز کی سروس میں موجود ہیں۔ ساؤتھ کوریا کے بارے میں رپورٹس ہیں کہ اس نے پولینڈ کو K2 بلیک پینتھر کا تیسرا بیچ بھی ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ پولش ڈیفنس منسٹر کی جانب سے جاری کردہ رپورٹس کے مطابق ساؤتھ کوریا کی جانب سے 7 مزید K2 بلیک پینتھر پولش آرمڈ فورسز کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ خیال رہے کہ اس سے پہلے مارچ 2023 کو 24 K9 سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز کا دوسرا بیچ بھی ساؤتھ کوریا کی جانب سے پولینڈ کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ اسی طرح سے مارچ 2023 کو 10 K2 بلیک پینتھر مین بیٹر ٹینکس بھی دوسرے بیچ کی صورت میں پولینڈ کے حوالے کیے گئے تھے۔ خیال رہے کہ پولینڈ نے بڑی تعداد میں K9 تھنڈر سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز اور K2 بلیک پینتھر ٹینکس ساؤتھ کوریا سے آرڈر کیے ہیں، جس میں سے زیادہ تر ٹینکس اور K9 تھنڈر سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت کوریا کے تعاون سے پولینڈ میں ہی تیار کیے جانے ہیں۔ اس کے علاوہ پولش آرمڈ فورسز کے لیے کورین ایروسپیس انڈسٹریز کے FA-50 بھی بڑی تعداد میں آرڈر کیے گئے ہیں۔ K2 بلیک پینتھر اور K9 سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز کی طرح FA-50 کو بھی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت پولینڈ مقامی سطح پر بڑی تعداد میں تیار کرے گا۔ فرینڈز، آذربائیجان کے فرسٹ ڈپٹی منسٹر آف ڈیفنس نے پاکستان کی گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا ہے۔ خیال رہے کہ آذربائیجان کی آرمڈ فورسز کی جانب سے پاکستان سے مختلف طرح کے ویپنز کی ایکوزیشن سے متعلق رپورٹس کافی عرصے سے گردش کر رہی ہیں، تاہم آذربائیجان کی جانب سے ابھی تک باقاعدہ کسی ویپن کی ایکوزیشن کی تصدیق یا تردید نہیں کی گئی۔ آذربائیجان کے بارے میں یہ امکان ظاہر کیا جا سکتا ہے کہ وہ فیوچر میں اپنی ایئر فورس کے لیے پاکستان اور چین کے مشترکہ طور پر تیار کردہ JF-17 تھنڈر بلاک 3 فائٹر ایئر کرافٹ کو کنسیڈر کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آذربائیجان کی آرمڈ فورسز کی جانب سے گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز کی تیار کردہ فتح گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹمز کو کنسیڈر کیے جانے کے بھی امکانات موجود ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔